बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह लाइव PTV न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मुल्क की सियासत में इर्ताश पाया जाता है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि अदालत में बहुत से मामला ज़ेर समात हैं और दूसरी तरफ सियासी जमातों के दरमियान नए अलायंसेज और नई कुर्बतें कायम हो रही हैं। गुज़श्ता रोज हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वक्त ने MQM पाकिस्तान कराची के दफ्तर में उनका दफ्तर का दौरा किया, वहां इनकी मुलाकातें हुई और PTI की सरबराही कर रहे थे शाह मोहम्मद कुरैशी साहब और डॉक्टर फारूक सत्तार साहब जो कि MQM पाकिस्तान के सरबराह हैं। और इनमें अब ये मामला तय पाया है कि लीडर ऑफ दी अपोजिशन जो कौमी असम्बली में है खुर्शीद शाह साहब, इनको हटाने पर इत्तेफाक हो गया है। पीपल्स पार्टी की जहां तक बात है तो पीपल्स पार्टी इसे एक पार्लियामेंट को कमजोर करने की कोशिश करार दे रही है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जो अदालती मामलात हैं, आज वजीर खजाना सेनेटर इसाक डार साहब की एहतसाब अदालत में पेशी थी और जो आज जब वो एहतसाब अदालत में पेश हुए तो जज साहब ने उन पर फर्द जुर्म आयद कर दी है, जो कि नैब का रेफरेंस उनका है। आमदन से ज्यादा असासों का ये रेफरेंस है। इसाक डार साहब ने जो लगाए गए इल्जामात हैं उनसे इनकार किया है और उन्होंने कहा है कि वो ये साबित करेंगे कि उन पे जो इल्जामात लगाए गए हैं, जो रेफरेंस बनाया गया है, वो गलत है। अब हमें ये बताया गया है लीगली स्पीकिंग कि 4 अक्टूबर को जो है वो नैब जो है वो 2 गवाहान पेश करेगी, जो प्रोसिक्यूशन इस्तेफासा, और जाहिर सी बात है इसाक डार साहब के जो वकला हैं वो भी काउंटर क्वेश्चनिंग करेंगे। गुज़श्ता कल हमने देखा साबिक वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ भी एहतसाब अदालत में पेश हुए थे। एक तरफ ये मामला हैं एहतसाब अदालत के और दूसरी तरफ अगर सुप्रीम कोर्ट का हम रुख करें तो सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान नाअहली केस जो है वो भी ज़ेर समात है और कल उसकी बड़ी अहम समात हुई थी। मैं गुज़श्ता कल की बात कर रहा हूँ। चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस साकिब निसार साहब ने वो समात सुनी जिसमें इमरान खान साहब के वकील को कहा गया है कि बनी गाला की अराजी की खरीदारी के लिए जो जमैमा खान को कर्ज का रिकॉर्ड है, जो रकूम की मुंतकिली हुई है उनको कर्ज की, वो मुकम्मल रिकॉर्ड जो है वो पेश किया जाए। साथ ही चीफ जस्टिस साहब के ये भी रिमार्क्स थे कि इन तमाम जो खान साहब की मनी ट्रेल है उसको अगर वो नामुकम्मल पाई गई तो जो मौजूदा अदालती फैसले आए हैं, जाहिर सी बात है 28 जुलाई की तरफ उनका रेफरेंस था, उसके तनाजुर में अदालत जायजा लेगी। वो केस बड़ा अहम है जिसकी आइंदा कल जो है वो समात होगी। ये अब यहाँ पर आपको ये भी हम बताते चलें कि इसको भी डिस्कस करेंगे और जो इंटरेस्टिंग सिचुएशन है कि ऑपोजिशन जो है वो चाह रही है कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन चेंज हो। इसमें हम ये भी बताते चलें कि हमने एक मशक भी की है, कुछ जो अददी इस वक्त अदाद-ओ-शुमार हैं वो भी हम आपके सामने रखेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और MQM, पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, PMLQ और दीगर जमातों की क्या इस वक्त पार्टी प्रोफाइल है, क्या पार्टी फिगर्स हैं, अगर हम आपको दिखा सकें। पीपल्स पार्टी जिनके कायदे हिस्ब इख्तिलाफ हैं, इनके कौमी असम्बली में वोट हैं 47, जबकि इनको मुमकिना तौर पे जो हिमायत कर सकते हैं वो अवामी नेशनल पार्टी है। ये आप देख सकते हैं कि हमने एक पूरा चार्ट बनाया, 120 टोटल अरकान बनते हैं कौमी असम्बली में अपोजिशन जमातों के। पीपल्स पार्टी के 47 हैं जो सबसे बड़ी जमात है और इनके कायदे हिस्ब इख्तिलाफ हैं। इनके बाद अगर हम आए पीपल्स पार्टी के बाद तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 32 मेंबरान है। आपके इल्म है 33 से, लेकिन गुलजार खान साहब की डेथ हो गई है जो सिटिंग MNA थे तो लिहाजा 32 रह गए हैं। MQM के 22 मेंबरान है, वैसे 24 है लेकिन आसिफ हसनैन साहब पार्टी छोड़ चुके हैं और सुफियान साहब जो है वो लंदन जाके मुकीम हो गए। MQM के 22 हो गए। जमात इस्लामी के 4 हैं, वो बड़ा क्रूशल किरदार अदा करेंगे जमात इस्लामी के वोट। इसके साथ साथ जमात इस्लामी के अलावा अवामी नेशनल पार्टी के पास 2 मेंबरान कौमी असम्बली हैं, वो रवायती तौर पे पीपल्स पार्टी की ही हिमायती हैं। आप देख रहे हैं ये कि ये अगर इस तरह की सूरत बनती है तो वो कहाँ जाएंगे। जो आफ्ताब खान शेरफौज साहब की जमात है कौमी वतन पार्टी, उनके पास 1 मेंबर है अपोजिशन के बेंचेस पे। इसके अलावा अवामी मुस्लिम लीग जो शेख रशीद साहब की जमात है, खुद ही उसके तने तना MNA हैं कौमी असम्बली में, ये वो पार्टी पोजीशन है। जबकि फाटा के टोटल 11 मेंबरान है जिसमें बताया जाता है कि 6 अभी आजाद हैं, 5 जो है वो नून लीग को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये वो ब्रेकअप है, अब इसमें देखना है कि क्या सपोर्ट मिल सकती है। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं 2 ऐसी शख्सियात और स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं जिनकी कल मुलाकात भी हुई और उनसे हम जानेंगे कि अब क्या तय हुआ है। तो हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं हमारे नायब मोहतरम है सेनेटर मोहसिन अजीज साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। मोहसिन साहब बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया। टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ साजिद अहमद साहब मौजूद हैं, MQM पाकिस्तान की MNA, कल की मुलाकात में मौजूद थे। और चंद ही लम्हों में कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगे मुबशर जैदी साहब जो कि सीनियर तस्दीकार है, डॉन TV से मुंसलिक है। तो सबसे पहले मैं मोहसिन साहब आपसे गुफ्तगू आगाज करता हूँ, साजिद साहब आपको भी फॉर्म में वेलकम कहता हूँ। सर,
क्या वजह बनी है कि इस मौके पे जाके जब 4-4.5 साल का टेन्योर जो कौमी असम्बली का वो पूरा हो गया, लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन को चेंज करने के लिए आपको एफर्ट करनी पड़ रही है, जिसमें एमक्यूएम तो आपके साथ है, वो आगे चल के मैं पूछूंगा, जमात इस्लामी, PMLQ और शेतौक खान ने तो आपको जवाब दे दिए। वजह क्या बनी, क्या सूझी है कि इस मौके पर लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन चेंज किया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। बात ये कि देखिए, इस वक्त चूंकि हम देख रहे हैं कि कोई ख़ास तौर पर नेशनल असम्बली में जो बहुत सारे इस तरीके के वाक़यात हुए हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में और बाकी जगह पे, वहाँ पे मैं समझ रहा हूँ कि कोई अपोजिशन का सही किरदार शाह साहब अदा करने में थोड़े से कासर रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात ये कि ये एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, मेरा ख्याल है इसमें किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, इसके ज़रिए लोग आते भी हैं और चले भी जाते हैं, लेकिन बात यह कि इस वक्त जो हमारे खदशात हैं और जो हम चाहते हैं उनमें भी वजूहात हैं, और वो ख़ास तौर पे ये है कि इस वक्त जो इदारे हैं वो कमज़ोर कर दिए गए हैं। तो अभी आगे जाके न्याब का चेयरमैन जो है उसको वो करना है, नॉमिनेट करना है, इसी तरीके से इलेक्शन कमीशन की बात है, इसी तरीके से केयर टेकर गवर्नमेंट की बात है। तो ये ऑब्जेक्टिव है जिनके लिए आप चाहते हैं हम चाहते हैं कि हमारा रोल भी इसमें होना चाहिए है, क्योंकि हम एक बड़ी जमात है इसमें अपोजिशन में, और अगर MQM के साथ मिलकर हम ये कर सके। साथ ही साथ ही आपको बताता चलो, ना ये कोई इंतखाबी इल्हाक है, अच्छा, ना ये कोई हल्का बंदी का इल्हाक है, और ना मैं समझता हूँ कि ये कोई हुकूमती कोई इल्हाक है। ये एक इल्हाक है जो कि इस पर्पज के लिए एक ड्रॉ किया गया है। हम एक हलीफ पार्टीज हैं, हम एक दूसरे के साथ इलेक्शन भी लड़ेंगे, और इसमें कोई हल्का बंदी की बात भी नहीं है, और न कोई कोलिशन गवर्नमेंट है, लेकिन इसमें इस पर्पज के लिए एक काम किया गया जा रहा है। ओके, मैं साजिद साहब आपसे भी जान लेता हूं, ये तो बता दिया हमें मोहसिन अजीज साहब ने कि ये ऑब्जेक्टिव है। कल सर जब मुलाकात हुई तो आप भी मौजूद थे, तो साजिद भाई MQM और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तारीख को इतनी अच्छी नहीं है। कल तक हमने देखा था कि आप दोनों एक दूसरे के दस्तों गिरेबां थे, तो आज ये सियासी कुर्बतें बढ़ गई हैं। क्या वजह बनी कि आप लोग अब इकट्ठे हमें नजर आ रहे हैं साजिद साहब? जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, दूसरा जी कि क्योंकि पाकिस्तान में एक रिवायती सियासत चली आ रही है, अच्छा इस रिवायती सियासत को पाकिस्तान में अगर पहली मरतबा किसी ने चैलेंज किया है तो वो MQM थी, उसका PTI की ग्राउंड पर बुनियादी वजह। आप थोड़ा ऊंचा बोलिएगा प्लीज, आपकी आवाज कटी, थोड़ा सा साजिद साहब ऊंचा बोलिएगा जी। अच्छा, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर गुज़श्ता 70 सालों से रिवायती सियासत हो रही है। अच्छा इसमें मुखमुका की सियासत आपस में चलती है पाकिस्तान के अंदर। अच्छा, क्योंकि अभी हम गुज़श्ता दिनों भी हम महसूस कर रहे हैं, हम फील कर रहे हैं कि पाकिस्तान के इस निज़ाम को अगर किसी ने चैलेंज किया था तो सबसे पहले तो वो MQM थी, उसके बाद PTI ग्राउंड में होती, जमात इस्लामी भी चाहती है पाकिस्तान के अंदर निज़ाम की तब्दीली के हवाले से। अच्छा, अब हम ये महसूस करते हैं कि गुज़श्ता दिनों जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह साहब जी, अब वो PTI भी महसूस करती है, MQM पाकिस्तान भी महसूस करते हैं कि अब हमें अपोजिशन लीडर को चेंज करना चाहिए। अच्छा, उसकी बुनियादी वजह यह है कि नंबर 1 ये कि खुर्शीद शाह साहब पीपल्स पार्टी जिस तरह से अपोजिशन में किरदार अदा करना चाहिए उस तरह ये नहीं कर पा रहे, क्योंकि फ्रेंडली अपोजिशन ये निभाते चले आ रहे हैं। वो 4.25 तो ये आपको 4.25 साल बाद जाके रियलाइज हुआ कि वो एक फ्रेंडली अपोजिशन चला रहे हैं खुर्शीद शाह साहब, और उनकी अब तब्दीली नागुज़ीर है? बहुत देर बाद रियलाइजेशन नहीं है साजिद साहब? देखिए ना, अब मसला सारा ये है, हमने कुछ चीजें फील की, इसके अंदर महसूस किया, बहुत दिनों से सर्च भी हम कर रहे थे। अरे फिर मुत्तहिदा गवर्नमेंट अकेले किसी को चेंज नहीं कर सकती है, यकीनन किसी न किसी पार्टनर का साथ चाहिए होता है। हमारी इतनी बड़ी अक्सरियत कौमी असम्बली के अंदर नहीं है कि हम अपोजिशन लीडर को चेंज कर दें। हमें आज पहली मरतबा सिग्नल मिला है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स PTI की जानब से मिला है, और फिर इसके रिजल्ट भी बता रहे हैं, जिस तरह पब्लिक अकाउंट कमेटी के हवाले से मैंने बताया। इसके अलावा NAB का चेयरमैन भी क्या कहते हैं ना, वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर ऑफ द हाउस और अपोजिशन लीडर मिलकर नए किसी भी NAB को चेयरमैन को लेकर आते हैं। वो हम ये चाहते हैं कोई ऐसा चेयरमैन आए NAB का कि पाकिस्तान के अंदर मेरिट की बुनियाद पर एहतसाब कर सके। अच्छा, इसके अलावा केयर टेकर गवर्नमेंट भी गुज़श्ता दिनों अब आगे चल के बनने वाली है, इसमें भी हमसे कभी मशवरा नहीं किया गया। हम अपोजिशन में हिस्सा भी रहे, माजी में भी और अभी भी हैं,
वैसे भी किसी चीज में पीपल्स पार्टी ने सिर्फ अपने काम निकाले, हम समझते हैं सिंध में भी हमें टफ टाइम ये बताइएगा मुझे साजिद साहब, फिर मैंने मोहसिन साहब से पूछूंगा। साजिद साहब ये बताएगा कि कल जब मुलाकात हुई तो आपको मैंने देखा, आप उस मुलाकात में मौजूद थे। शाह महमूद कुरैशी साहब, उन्होंने अपने आप ने उन पे इत्तेफाक का इजहार किया कि अगर आप लोगों का नया अपोजिशन लीडर आता है तो वो शाह महमूद कुरैशी साहब होंगे। इस पे इत्तेफाक हुए कल की मुलाकात में? इस पर इत्तेफाक बिल्कुल भी नहीं हुआ कि अपोजिशन लीडर शाह महमूद कुरैशी साहब होंगे। हो सकता है शाह महमूद कुरैशी साहब हो सकता है फारूक सत्तार भाई हो सकता है डॉक्टर खालिद महमूद सिद्दीकी हो सकते हैं। इस पर अभी तय नहीं पाया, अभी तय पाया कि अपोजिशन लीडर को हटाना है, उसके बाद आगे चल के कुछ न कुछ तय पाएगा। बिल्कुल। लेकिन आज तो मैं फिर मोहसिन साहब से पूछूंगा, वो अली मोहम्मद खान साहब ने ट्वीट की है पीटीआई के, वो तो कह रहे हैं अगर अपोजिशन लीडर नहीं आता तो वो इमरान खान होंगे। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब की तो कोई बात या कोई ऐसी खबर मीडिया में नहीं आई कि डॉक्टर फारूक सत्तार को नया अपोजिशन लीडर के तौर पे सामने लाया जाएगा। साजिद साहब से हमारा राब्ता दोबारा हम कोशिश करेंगे, मेरे ख्याल में शायद ऑडियो हमारा शायद प्रॉब्लम आया। मोहसिन साहब ये सर बताइएगा कि ये कुछ तय हुआ है कि नए अपोजिशन लीडर के लिए आप ला रहे हैं, क्योंकि मीडिया में खबरें हैं कि खुद पीटीआई मुनकसिम है कि शाह महमूद कुरैशी साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन हो या इमरान खान साहब? देखिए, इस वक्त तो एक बात पर फैसला हो चुका है कि हम लीडर ऑफ द अपोजिशन को चेंज करना चाहते हैं। लेकिन वो कौन होंगे? अगर बता आप खुद से तो नहीं कर सकते ना, तो सामने लाएंगे ना। उसमें तो डिस्कशन इस वक्त हमारे हाउस में भी होगी। अच्छा। और इनके साथ भी जो हम जिसके साथ इलाहा करना चाह रहे हैं इस मामले में, उसके साथ भी होगी कि हम अपनी पार्टी से, हो सकता है खान साहब खुद करना चाहें, अगर वो टाइम दे सके और वो आना चाहें तो खुद भी आ सकते हैं, अदरवाइज शाह महमूद साहब भी आ सकते हैं। इसी तरीके से जिन पार्टी के साथ हमारा इस वक्त बात हो रही है, ये तो तमाम बातें नेगोशिएशन के तहत हल की जाती है। बाकी रहा कि देखिए, हम अगर एमक्यूएम के साथ मुस्तगिरबान थे तो बिल्कुल थे, सही बात आपने फरमाई है, लेकिन वो उस वक्त का टाइम था कि जिस वक्त के हम कह रहे थे कि अल्ताफ हुसैन साहब जो कि पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ एक इस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं जो हमारे काबिल कबूल नहीं थी, तो हमने खुल के वो किया। जब सत्तार साहब ने, फारूक सत्तार साहब ने, एमक्यूएम पाकिस्तान ने उनको डिनाउंस कर लिया, उनसे अलूफ हो गए, तो तब हमारी एक कम से कम गुफ्तगू इस मामले में जब अल्ताफ हुसैन थे, मतलब उस वक्त जब हम ज्यादा जब आपने अल्फाज इस्तेमाल किए मुस्तगिरबान, तो उस वक्त हम जरूर मुल्क की खातिर मुस्तगिरबान थे। मैं इस वक्त चूंकि मुबशर जैदी साहब ने ज्वाइन कर लिया कराची स्टूडियो से, उनको भी वेलकम करता हूँ। मुबशर जैदी साहब, अस्सलाम वालेकुम। मुबशर बताइएगा, आपसे सवाल यही है कि इस मौके पर आकर पीटीआई और एमक्यूएम पाकिस्तान का इकट्ठा होना, आप भी सियासत के तालिब इल्म हैं और बड़े एक्टिव सहाफ़ी हैं, कराची की सियासत के डायनामिक्स को भी समझते हैं, इस्लामाबाद की पॉलिटिकल सिनेरियो को भी खूब समझते हैं, आपको क्या नजर आता है इस अलायंस को? आप क्या नाम देंगे मुमकिन अलायंस को? देखिए, मैं तो इस अलायंस को फ्रैंकली अभी तक मुझे नहीं समझ आ रही, क्योंकि मुझे ये लग रहा है कि जैसे साजिद अहमद साहब ने भी कहा कि हमारा जो फारूक सत्तार साहब भी अपोजिशन लीडर हो सकते हैं, तो इसका मतलब है क्लियर डिवाइड अभी तक है। एक ओवरऑल किस्म का कंसेंसस तो हुआ है, लेकिन आगे जाके क्या करना है वो मुझे नहीं लगता कि इन दोनों के जहन में कुछ वाज़ेह है। फिलहाल तो इनका ये ख्याल है कि मैक्सिमम नंबर्स गेन कर लें ताकि अपोजिशन लीडर जो हैं वो अपना ले आएं। लेकिन जब बात होगी कि कौन होगा वो अपोजिशन लीडर, तो आपने साजिद अहमद साहब की भी बात सुन ली, वो कहते हैं फारूक सत्तार होगा। पीटीआई के अंदर थोड़ी सी डिवीजन है, फिर अली मोहम्मद खान साहब के ट्वीट की आपने बात कर ली, तो मुझे लगता है कि इट्स वेरी इनिशियल और मुझे खतरा यही है कि शायद ये मटेरियलाइज ना हो। अच्छा, ये मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि आपने कहा शायद मटेरियलाइज ना हो। अगर हमने जो अपने व्यूअर्स के साथ भी शेयर किए, जो अपोजिशन की 120 पार्टी है, सीट्स हैं इस वक्त, लेकिन वो आपस में बटी हुई है, पीटीआई में आपको कंसेंसस नजर आता है कि इमरान खान साहब के कैंडिडेचर पे या शाह महमूद कुरैशी साहब का कैंडिडेचर सामने आएगा? क्योंकि बहुत सी मीडिया रिपोर्ट्स ये भी हैं कि पीटीआई का अंदर जो है वो भी एक इसमें दरार पाई जाती है, आपके पास क्या खबरें हैं? जी बिल्कुल, दोनों के दरमियान जो है वो जाहिर है प्रॉब्लम्स तो हैं विद इन पार्टी। अगर इमरान खान साहब आ जाते हैं तो मेरे ख्याल में वो बेस्ट चॉइस होगी, क्योंकि वो जिस तरह का उनका लेवल है, कैलिबर है, तो बहुत ही एक अच्छे अपोजिशन लीडर साबित हो सकते हैं। मगर
بدقسمتی یہ ہے کہ خود انہوں نے اس نیشنل اسمبلی کو اتنی امپورٹنس نہیں دی جس کے بعد وہ جو ہے اس سارے عمل کا حصہ بننا چاہیں گے، کیونکہ وہ بارہا یہ کہتے رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ جو ہے وہ نہیں ہے اور ڈیموکریسی یہ وہ نہیں ہے. تو میرے خیال میں گھر بیٹھ کے جو ہے اس طرح سے چیزیں نہیں ہوں گی جس طرح سے پی ٹی آئی پلان کر رہی ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ انیشیٹو، کیونکہ میری ایم کیو ایم والوں سے بھی بات ہوئی، انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ انیشیٹو پی ٹی آئی نے لانچ کیا ہے اور بہت ارلی اسٹیج پہ ہے، ہمیں کانٹیکٹ کیا گیا ہے، ہم نے حامی تو بھری ہے، لیکن اگر گوئنگ فارورڈ جب یہ چیزیں مٹیریلائز ہوں گی تو ظاہر ہے ایم کیو ایم اپنا اگر امیدوار چاہے گی تو یہ الائنس جو ہے وہ اسی وقت ہی ٹوٹ جائے گا. جی میرے ساتھ اس کا ٹیلی فون لائن پر موجود ہے شرمیلا فاروقی صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے، ممبر پروونشل اسمبلی ہے. شرمیلا صاحبہ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شرمیلا صاحب ہمارے ساتھ سینیٹر ہیں، سینیٹ آف پاکستان کے ممبر ہیں محترم سینیٹر محسن عزیز صاحب پی ٹی آئی سے، اور ساجد احمد صاحب ایم کیو ایم پاکستان سے ہیں. مبشر زیدی صاحب بھی ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں. یہ بتائیے گا آپ لوگوں کی جو قائد اختلاف کی سیٹ ہے، کرسی ہے، وہ خطرے میں ہے کیونکہ پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم پاکستان میں اتفاق ہو گیا ہے کہ نیا قائد اختلاف آنا چاہیے، اور وجہ یہ بتاتے ہیں کہ کہیں مکہ کی سیاست نہ ہو جائے. ان کے بقول نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے چیئرمین کی تعیناتی کے حوالے سے، الیکشن کمیشن کے حوالے سے اور نئے کیئر سیٹ اپ کے حوالے سے. تو پیپلز پارٹی اس حوالے سے کیوں سمجھتی ہے کہ اگر یہ کریں گے تو اس سے پارلیمنٹ کو خطرہ لاحق ہو جائے گا جیسے بلاول صاحب کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے، جب آپ اپنی ذاتی مفادات کی بنا پر کوئی نیکسس بناتے ہیں اور ہاتھ ملاتے ہیں تو اس کے پیچھے ظاہری بات ہے کہ وہ آپ ایک سسپیشن کی نظر سے دیکھتے ہیں. ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی وہ دو جماعتیں جنہوں نے ایک دوسرے کے اوپر کھل کے لعنت ملامت کی ہے اور ایک دوسرے کو نہ صرف پارلیمنٹ کے اندر بلکہ پارلیمنٹ کے باہر بھی، میں وہ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتی لیکن میں بڑی ماڈسٹلی اس کو رکھوں گی کہ انہوں نے ایک دوسرے کی جو درگت بنائی ہے اور جو الفاظ استعمال کیے ہیں ایک دوسرے کی لیڈرشپ کے حوالے سے بھی، وہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. ویری مچ اپیرنٹ ان فرنٹ آف ایوری ون. لیکن محسن صاحب نے قطع کلامی کی معذرت ان سے جب میں نے کہا انہوں نے کہا وہ اریٹنٹ الطاف حسین جو ہیں وہ تھے، ان کی وجہ سے ہم ان کے مخالف تھے، اب وہ نہیں، ابھی ایم کیو ایم پاکستان ہے ڈاکٹر فاروق ستار، اس لیے ہم ان کے ساتھ ہاتھ ملانے کو تیار ہیں. دیکھیں جی میری بات سنیں، بات بڑی سیدھی سی ہے. الطاف حسین ان کے آج لیڈر ہو نہ ہو، یہ سب ان کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، ان کے اشاروں پہ کام کرتے رہے ہیں، ان کی آرڈرز پہ کام کرتے رہے ہیں. آج اگر وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں تو یہ دودھ کے دھلے نہیں بن جاتا. سیدھی بات یہ ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کے کہنے پہ گولیاں چلائیں، آپ ان کے کہنے پہ قتل و غارت کریں اور پھر آپ 20 سال بعد آ کے کہیں کہ نہیں جی وہ ہمیں پسند نہیں ہے اور ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں اور آپ کے سارے گناہ معاف ہو جائیں. اور دوسری طرف پی ٹی آئی کے تو عمران خان صاحب آج بھی لیڈر تھے، کل بھی لیڈر ہیں. کیا ایسی چینج آ گئی؟ یہ تو عمران خان کی پیٹرنٹی ٹیسٹ کے حوالے سے جو باتیں کرتے رہے ہیں، اور مطلب میں اس گفتگو میں پڑھنا نہیں چاہتی. آج ان کا کیا مفاد ہے، کیا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ دونوں ہاتھ ملا لیں اور یہ پارلیمنٹ کو کمزور کریں؟ خورشید شاہ صاحب ایک بڑے منصوبے سیاستدان ہیں، ہی از اے ویری اکمپلسڈ پولیٹیشین، اور وہ ایز اے اپوزیشن لیڈر اپنی ذمہ داریاں بھرپور طریقے سے نبھا رہے ہیں. بہرحال یہ اپنی کوششیں کرتے رہیں، ماضی میں بھی یہ کلینڈسٹائن طریقے سے کرتے رہے ہیں، پیچھے سے کرتے رہے ہیں، اب یہ کھل کے سامنے آ گیا، اچھا کریں. نہ عمران خان صاحب کے پاس وہ نمبرز ہیں نہ ایم کیو ایم کے پاس وہ نمبر. نہیں، لیکن اگر آپ جو میں نے شرمیلا صاحب میں محسن صاحب سے پوچھوں گا، اگر جماعت اسلامی ان کے ساتھ مل جائے، فاٹا کے 5-6 ممبران مل جائیں، پھر تو یہ آپ کو چیلنج کرنے کی پوزیشن میں ہے نا، اور پی ایم ایل کیو بھی مل جائے تو دیکھیے وی ول کراس دا برج وین وی ریچ اٹ. وہ تو جب بھلیں گے تو جب دیکھا جائے گا. لیکن آپ لوگوں کی بھی تو ظاہر بات سوال سے تیاری تو ہوگی نا، آپ لوگ بھی تو اپنے ساتھ اے این پی کو اور آفتاب شیرپور صاحب کو ملا رہے ہوں گے نا. ہم تو اپنی تیاری رکھتے ہیں، اور پیپلز پارٹی ایک بڑی میچور پالیٹکس کرتی ہے اور پیپلز پارٹی سمجھتی ہے یہ جو ان کی تیاری ہے یہ آج کی نہیں ہے، یہ کئی ماہ سے چل رہی ہے اور ہمیں بالکل اندازہ تھا کہ یہ کیا چاہ رہے ہیں اور کس طریقے سے. میرے ساتھ رہیے گا، جو آپ نے نکات اٹھائے میں چاہوں گا محسن صاحب کے سامنے میں رکھتا ہوں، آپ ذرا میرے ساتھ رہیے گا. سر یہ شرمیلا صاحبہ نے یہی بات کہی جو آپ سے میں نے بھی سوال کیا تھا کہ پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کی آپس
آپس میں لڑائی جو ہے وہ صرف پاکستان کی حد تک محدود نہیں, لندن میں بھی خان صاحب نے جا کے کہا تھا میں کیس کروں گا, انہوں نے کہا ہم بھی آپ پر کیس کریں گے. وہ کہہ رہی ہے دودھ کے دھلے کیسے ہو گئے الطاف حسین کے ہٹ جانے کے بعد MQM والے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم نے جب بھی بات کی ہے خان صاحب نے جا کے وہاں پہ بھی الطاف حسین پہ کیس کیا تھا. تو MQM کے بنانے والے اب یہ کہ انہوں نے اس کو اب ڈیناؤنس کیا ہے. اچھا, اس کو بالکل ان سے الوف ہوئے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ ان کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. دس واز اے کیٹیگوریکل اسٹیٹمنٹ میڈ بائی MQM پاکستان. تو جو ان سے ریلیٹڈ وہ بھی ختم ہو گئی. نہیں, یہ بات یہ دیکھیے ایک آدمی جو ہے اگر اس سے کل غلطی ہوئی ہے اور آج آ کے معافی مانگتا ہے, میں اس ڈیٹیل میں نہیں آنا چاہتا, لیکن ان کے جواب میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ یہ جب اس طرح کی بات کرتے ہیں, ایک تو یہ ڈیموکریٹک پروسیس ہے, اس میں اتنی ناراضگی کی بات نہیں ہے. کل کو آپ کو ہم نے الیکٹ کیا تھا ایز اپوزیشن لیڈر, آج آپ کو اتنا اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اگر وہاں بننا چاہیں. دوسری بات یہ کہ دیکھیے میں تو اس بھی سوال کرتا ہوں کہ خان صاحب نے اتنی سخت باتیں تو نہیں کی تھی جتنی کی میاں صاحبان نے زرداری صاحب کے متعلق کی تھی کہ بالوں سے پکڑ کے میں سڑک پہ کھینچوں گا, میں پیٹ سے یہ نکال لوں گا, میں جو ہے نا نہیں علیحدہ تو اس کے بعد وہ APC میں کیسے جاتے ہیں, اس میں وہ کیسے گلے ملتے ہیں, اس میں وہ کس طریقے سے آپس میں بیٹھتے ہیں. تو دیکھیے یہ سیاست ایک آخری حرف نہیں ہوتا, یہ ایک چیز ہے کہ جی جو چیز کو ہم سمجھتے ہیں کہ آج اگر, اور سچی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ادارے کمزور ہوئے ہیں, اس میں اپوزیشن نے, دیکھیے ہمارا سینٹ ہے, سینٹ میں چودھری اعتزاز صاحب ہیں, ہمارا سب کا ان کے اوپر جو ہے ایک اعتماد ہے. تو یہ آپ کو ذات سے اختلاف ہے یا پارٹی سے اختلاف ہے؟ دیکھیے خورشید شاہ صاحب کے رول سے ہے یا پیپلز پارٹی سے؟ جو رول وہ اختیار کرتے ہیں, اب وہاں پہ بھی پیپلز پارٹی ہے اور سینٹ میں بھی پیپلز پارٹی ہے, لیکن سینٹ میں جو پیپلز پارٹی ہے اس کا رول جو ہے وہ مختلف ہے, وہ سب کو لے کے اکٹھے چلتے ہیں. ہماری سب کی ایک زبان ہوتی ہے اور ہم ایک زبان کے اوپر, ایک زبان تو ہمیں ابھی حالیہ دنوں میں نظر آئی ہے, اور آج آپ لوگوں کی عمران خان صاحب سے میٹنگ بھی ہوئی ہے, اور حالیہ ایک زبان تو نظر نہیں آئی, اس میں 2 شو کاز نوٹس آپ کے سینیٹرز کو مل گیا, 3 پیپلز پارٹی والوں کو مل گیا, MQM نے اپنے سینیٹر کو نکال دیا. تو یہ کیسی اپوزیشن ہے؟ دیکھیے منقسم ہے. وہ دیکھیے یہ ضرور ہوا ہے کہ اس دن جو وہاں پہ منسٹر صاحبان تھے انہوں نے اوور اسمارٹ کیا ہے. میرا خیال ہے کہ جہاں پہ وہ جو ہے نا انہوں نے کچھ 70 تو چکر لگائے ہوں گے. پھر جو وہاں پہ میں نے تو ہارس بھی دیکھا ہے, ٹریڈنگ بھی سنی ہے, لیکن زندگی میں پہلی دفعہ ہاؤس میں بیٹھ کے میں نے ہارس ٹریڈنگ بھی دیکھی ہے. اچھا, کہ کیا ہوتا ہے, کس طریقے سے ہوتا ہے. تو آپ خدا نخواستہ جو PTI کے 2 سینیٹرز ہیں اس کا شکار تو نہیں ہو گئے؟ نہیں, وہ تو ایک تو موجود ہی نہیں تھا, ایک چلے گئے, باقی جو کچھ صاحبان تھے جن کے پاس وہ آتے رہے, جاتے رہے, بیٹھے رہے, اٹھتے رہے, اور جس طریقے سے ان کے پیچھے بیٹھ کے ان سے باتیں کرتے رہے. بہرحال میں وداؤٹ نیمنگ اینی پرسن یہ کام ضرور ہوا ہے جس پہ جو ہے میں سمجھتا ہوں جس پہ خان صاحب بھی بہت ناراض بھی تھے اور خفا بھی تھے, اور انہوں نے شوکاز بھی دیا ہے. اینڈ واٹ ایکشن ہی ٹیکس اٹ از اپ ٹو. لیکن آج آپ لوگوں کی میٹنگ ہوئی ہے. اوکے, میں اگر مبشر آپ نے بھی موقف سنا شرمیلا فاروقی صاحبہ کا بھی, وہ کہہ رہی ہیں کہ ایک دوسرے کی یہ درگت بناتے رہے ہیں, لیکن جو ہے وہ اب یہ اکٹھے ہمیں نظر آ رہے ہیں, اور یہ ویسے ڈیموکریٹک رائٹ ہے. ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں ہمیں اسٹرینج بیڈ فیلوز جن کو کہتے ہیں, بعض دفعہ جرنلسٹک جارگن میں اس کو انہولی الائنس بھی کہہ دیا جاتا ہے, اس طرح کے الائنسز بنتے رہتے ہیں. تو اگر یہ بنا لیتے ہیں تو آپ, لیکن آپ کے خیال میں یہ وہ فائنل جو کاؤنٹ ہے وہ اچیو نہیں کر پائیں گے, آپ کی یہ رائے ہے؟ چاہے یہ مل بھی جائے, جماعت اسلامی بھی مل جائے, PMLQ بھی مل جائے, آپ کو کیا نظر آتا ہے مبشر؟ جی انوار, سب سے پہلے تو میں آپ سے کہوں کہ جماعت اسلامی کے سربراہ نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ جو ہے PTI اور MQM کا ساتھ نہیں دیں گے. انہوں نے اس بات کو اناؤنس کر دیا ہے. اچھا, اور اس کے علاوہ اگین میں بارہا یہ بات کہہ رہا ہوں کہ بہت انیشل سٹیج پہ ہے. MQM کی بھی سٹائل آف پالیٹکس ہمیں پتا ہے کہ وہ حکومت سے کچھ فیورز لینے کے بعد وہ ایسے غائب ہوں گے کہ PTI والوں کو ادھر ادھر بھی نظر نہیں آئیں گے. اور PTI کا اپنا جو انیشیٹو ہوتا ہے کم از کم پارلیمنٹ میں, وہ اس کا ریکارڈ بھی کوئی اچھا نہیں ہے. پھر میں کہہ رہا ہوں عمران خان صاحب خود اگر پارلیمنٹ کو اہمیت نہیں دیں گے تو کس حیثیت میں وہ اس پارلیمنٹری ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب اس سارے پروسیس کو جو ہے نا بالکل ہے ڈیموکریٹک پروسیس ہے, آپ کا رائٹ ہے. لیکن
इसके पीछे मेरे ख्याल में जो कुछ जुम्मे को हुआ है, जिसके बाद मुस्लिम लीग नून को एक ऐसा ब्रीदर मिला है, वो जो लॉ पास हो गया है और इन्होंने भी एडमिट किया कि जनाब आउट स्मार्ट कर दिया हमें, तो वो ये होती है सियासत। तो मेरे ख्याल में पीटीआई अभी तक पार्लिमानी सियासत से इतनी ज्यादा जो है वाकिफ नहीं हुई है। उनके ख्याल में टॉक शोज में जाके बात करना और धरने जो हैं ये असल पॉलिटिक्स होती है। तो मेरे ख्याल में इनको लग पता जाएगा जब ये जाएंगे अपोजिशन लीडर के लिए और एमक्यूएम अचानक अपनी पटरी बदल लेगी। अच्छा, ये अब हम साजिद साहब से पूछेंगे और आपसे पूछ लूंगा, लेकिन साजिद साहब, मुबशर जैदी साहब कह रहे हैं कि एमक्यूएम का ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो बड़ी जल्दी अपनी पटरी बदल देते हैं। तो लग पता चल जाएगा जब पीटीआई आपके भरोसे पे लीडर ऑफ द अपोजिशन की तब्दीली के लिए जाएंगे तो आप कुछ मरात लेके फिर साइड बदल देंगे। मेरे ख्याल में ये आज से 1 साल पहले का परसेप्शन जरूर था एमक्यूएम का। हाँ, लेकिन अब क्योंकि जैसे एमक्यूएम के पाकिस्तान के, तो आप तो मेरे भाई पिछले 4 साल से एमएनए ना, आप साल पहले एमएनए तो नहीं बने ना। लेकिन एमक्यूएम देखिए, आज से 22 तारीख के बाद एमक्यूएम के अंदर भी चेंजिंग आई है। मेरे ख्याल में एक चीज को मद्देनजर रखना चाहिए। 22 सितंबर के बाद, 22 अगस्त के बाद। अच्छा, आप साहब की स्पीच की बात करें। 22 अगस्त एमक्यूएम के अंदर भी रिफॉर्म हुआ, एक चेंज आया बहुत बड़ा। ओके, अब एमक्यूएम के तमाम फैसले पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं, एमक्यूएम पाकिस्तान तमाम फैसले पाकिस्तान के अंदर कर रही है। तो अब हमारे पास मुकम्मल इख्तियार है। इंशाल्लाह पाकिस्तान के लोग देखेंगे अब जो हमने फैसला किया है, हमने जो स्टैंड लिया, स्टांस लिया, इस पर हम खड़े रहेंगे और दिखाएंगे। अच्छा, उसकी बुनियादी वजह भी यह है कि खुर्शीद शाह साहब ने जो उनको अपोजिशन का रोल प्ले करना चाहिए था वो नहीं कर सके हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम देखें तो इन्होंने मशावरत आज तक हमसे नहीं की। अच्छा, फ्रेंडली अपोजिशन पीपल्स पार्टी करती हुई चली आ रही है, दुनिया को पता है। वो इसलिए कि मुकमुका की सियासत पाकिस्तान की रीत रवायत बन चुकी है। अच्छा, हम भी इस रवायत से, इस रीत से बहुत ज्यादा तंग है। हमारे अंदर भी बहुत ज्यादा घुटन है, एमक्यूएम के अंदर भी इस हवाले से। मौजूदा पाकिस्तान में जो माहौल है, वडेराना जागीरदाना सिस्टम निजाम है, क्योंकि यहाँ सब एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, उसकी सब कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हैं, कहीं सब पर करप्शन के। ये मुझे बताएगा, आप कह रहे हैं कि खुर्शीद शाह साहब इन्वॉल्व हैं, लीडर ऑफ दी हाउस हैं, क्योंकि मोहसिन साहब सेनेटर हैं, वो कह रहे हैं एतजाज एहसन साहब का जो रिकॉर्ड है वो अच्छा है। लेकिन मैं ये समझने से कासिर हूँ कि साजिद अपने जो मियां अतीक साहब को आपने पार्टी से उनका इखराज कर दिया, उनको हटा दिया कि उन्होंने पार्टी लाइन के खिलाफ वोट दिया, और वहां जो कर्नल मशदी साहब हैं वो कह रहे थे कि हम पीपल्स पार्टी की पॉलिसी को सपोर्ट कर रहे थे, हमने तो एतजाज एहसन साहब की जो तरमीम है उसको सपोर्ट करना था। वहां पीपल्स पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, यहाँ खुर्शीद शाह साहब से तंग है कि पीपल्स पार्टी मुकमुका की सियासत करती है। ये एक तजाद की वाली सिचुएशन नहीं है? अच्छा, मैं इसको क्लियर करूं कि हम खुर्शीद शाह साहब अच्छे आदमी, अच्छे ताल्लुकात हैं, क्योंकि वो चल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पॉलिसी भी चल रहा है, तो यकीनन उनकी बहुत सारी मजबूरी होगी। दूसरा ये कि अगर मियां अतीक ने पाकिस्तान मुस्लिम नून का सपोर्ट किया और उस वक्त जो बिल अपोजिशन लेकर आई थी सेनेट के अंदर इलेक्शन रिफॉर्म्स के हवाले से, तो सपोर्ट नहीं किया। अच्छा, इस तरह पीटीआई की मेंबरान भी वहाँ पर नहीं थे, पीपल्स पार्टी के मेंबरान नहीं थे, लेकिन एमक्यूएम ने स्टैंड लिया और मियां अतीक की बुनियादी रुकनियत को खारिज कर दिया, उनको साइड पर कर दिया। मैं आपको सवाल दोबारा करता हूँ, लेकिन मैं चूंकि शर्मिला को मैं उनकी राय ले लूँ, उन्होंने फिर जाना भी है, मैं आपसे सवाल दूसरे जाविये से करता हूँ। शर्मिला, ये बताइएगा, साजिद अहमद साहब का ये कंटेंशन है कि पीपल्स पार्टी और खुर्शीद साहब कहीं ना कहीं वो मिले हुए हैं मौजूदा सेटअप से, और उन्होंने इफेक्टिव रोल नहीं अदा किया अपोजिशन लीडर का, जिसकी वजह से हम तब्दीली चाहते हैं। देखिए, मेरा ख्याल है कि पीटीआई का जहाँ तक ताल्लुक है ना, उनके लिए ऑपोजिशन का मतलब सिर्फ और सिर्फ ये है कि हुकूमत गिराओ और खुद हुकूमत में आओ। पीपल्स पार्टी इस किस्म की डर्टी पॉलिटिक्स नहीं करती। लेट मी पुट इट वेरी कैटेगोरिकली। हम एक रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिकल पार्टी हैं, वी आर अ डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल पार्टी, और हम बड़ी मैच्योर पॉलिटिक्स करते हैं। हाँ, जहाँ हुकूमत की गलतियां होंगी, जहाँ हुकूमत को कोई बात समझानी होगी, करेक्शन करनी होगी, वहाँ एक रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन का किरदार हम अदा करते हैं, और खुर्शीद शाह साहब ने एक रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन लीडर का किरदार अदा किया है। उन्होंने पार्लियामेंट को तकरीयत बख्शी है, पार्लियामेंट में एज एन ऑपोजिशन लीडर पार्लियामेंट की जो ताकत है उसको असर्ट करने की कोशिश की है। अब इनका मसला सिर्फ ये है, और एमक्यूएम को माजरत के साथ देखें, एमक्यूएम में बड़े अच्छे लोग भी हैं और मैं उनकी बड़ी इज्जत भी करती हूँ, लेकिन एमक्यूएम का मसला ये ना, ये तो किसी भी वक्त कहीं भी चले जा सकते हैं। अच्छा, आपको याद होगा कि वो कह रहे हैं 22 अगस्त के बाद हमारा सियासी किबला दुरुस्त हो गया है, 22 अगस्त की अल्ताफ हुसैन की तकरीर के बाद।
نہیں دیکھیں ابھی عباسی صاحب پی ایم عباسی صاحب کے الیکشن کے وقت یہ رات کو کچھ اور کہہ رہے تھے، صبح جب 30 ارب روپے کی بات آئی تو سیٹل ہو گئے، انہوں نے ووٹ پی ایم ایل این کو دے دیے، یوں پی ایم ایل این کے یہ خلاف ہیں تو ان کی بات تو آپ چھوڑ دیں۔ ابھی ان کو یہی نہیں پتا کہ جب یہ آپس میں ابھی تو بات چیت کر رہے ہیں ان کے کتنے ایم این اے ان کے خلاف ووٹ ڈالیں گے، یہ اپنے ایک سینیٹر کو تو سنبھال نہیں سکے تو یہ باقی اپنے ایم این اے کو کیا سنبھالیں گے۔ آئی تھنک پہلے یہ اپنا انٹرنل ہاؤس اینڈ آرڈر کریں، ابھی تو یہ ڈائریکشن لیس چل رہے ہیں، ان کو خود نہیں پتا کہ یہ کہاں جا رہے ہیں۔ ان کے سینیٹرز، ان کے ایم این اے دے آر ویری کنفیوزڈ۔ اور جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے وہ تو پارلیمنٹ کو نہیں کچھ سمجھتے، جب پارلیمنٹ کو کچھ نہیں سمجھتے اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ کی غلط ہے، یہ پارلیمنٹ ہی فیک ہے، یہ نیچے سے جڑیں کاٹ رہے ہیں ایکچولی۔ اچھا جڑیں کاٹ پارلیمنٹ کی دس از ویری انفارچونیٹ۔ اور پاکستان کی تاریخ کے اندر جب بات چلے گی کہ کن کن لوگوں نے اور کن کن جماعتوں نے پارلیمان کو نقصان پہنچایا، ان میں ان دونوں جماعتوں کا نام سر فہرست آئے گا۔ اچھا چلیں جی، آپ نے موقف دے دیا، آپ کا شکریہ کہ ان دونوں جماعتوں کا نام سر فہرست ہے۔ محسن عزیز صاحب، سر حکومت گراؤ پالیسی ہے، جڑیں کاٹ رہے ہیں، اور اگر تاریخ میں آئے گا کہ کن کن جماعتوں نے پاکستانی سیاست کو نقصان پہنچایا، آپ کی جماعت بساد احترام اور ساجد احمد کی جماعت جو ہیں ان کا نام سر فہرست ہوگا۔ شرمیلا فاروقی صاحبہ کہہ رہی ہیں۔ دیکھیں یہ بہت ناراض نظر آتی ہے، میرا خیال ہے پالیٹکس یہ مجھے نہ سکھائیں، میں پالیٹکس میں نیا ضرور آیا ہوں لیکن معلوم مجھے پاکستان کا ضرور ہے۔ بات یہ ہے کہ ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے، اس میں اتنی ناراضگی کی بات نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ بھائی یہ ایک انہوں نے کہیں صحیفہ تو نہیں آیا ہوا کہ انہی کا اپوزیشن لیڈر ہوگا اور یا یہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہوں گے یا لیڈر آف دی ہاؤس ہوں گے، کسی اور کو بھی موقع مل سکتا ہے، ملنا چاہیے ہے۔ ہم نے پارلیمنٹ کو بھی خیر سمجھا ہے، عزت بھی دیے، لیکن پاکستان کے خلاف نہیں ہوئے۔ ان کی تو جو لیڈرشپ ہے انہوں نے پاکستان کے متعلق کیا کیا باتیں کی ہیں اور پاکستان کی جڑوں کو انہوں نے وہاں پہ خراب کیا ہے۔ ہم نے تو شاید پارلیمان میں کہیں ان کی خیال ہے لیکن ہمارا خیال یہ اس سے بالکل برعکس ہے۔ لیکن ہم اس طریقے کی سیاست میں نہیں ہے کہ جو کہ مک مکا کی سیاست ہے، اور مک مکا کی سیاست کی وجہ سے ہی یہ کام ہو رہے ہیں کہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک سرکولر ڈیٹ کا ایشو تھا 480 بلین کا، اور جو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی ہے اس سے پاس ہو کے آ گیا، سینٹ کمیٹی میں آیا۔ مانوی والا صاحب اس کو چیئر کرتے ہیں، انہوں نے مجھے یہ ٹاسک دیا، ہم نے اس کے اوپر بیٹھ کے 7 میٹنگز کی اور ایک ایک پوائنٹ کو نکالا۔ پاکستان کا پیسہ ہے نا، نہ اس کا پیسہ ہے نہ میرا پیسہ ہے، پاکستان کے پیسہ ہے، پاکستان کی عوام کا پیسہ ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ عوامل ہیں جس کو ہم سمجھتے ہیں، تو ہم اس کو ڈرٹی پالیٹکس کا نام نہ دیں۔ ڈرٹی پالیٹکس کچھ اور ہوتی ہے، پاور پالیٹکس۔ پاور دیکھیں پالیٹکس ساری کی ساری اسپیس فار پاور، یہ اگر کچھ سمجھے کہ یہ جی یہ پاور میں آنا چاہتا ہے، پالیٹکس میں سر فرق کریں، دیکھیے نہیں جی، دیکھیے پرنسپل پالیٹکس اینڈ پاور پالیٹکس، we want to come and serve the people through the power politics but through principle. That is what our motto is. کل کے حریف آج کے حلیف ہو سکتے ہیں۔ نہیں جی، دیکھیے یہ تو دیکھیے وہ تو ہم دیکھیں گے جس وقت کہ وہ ٹائم آئے گا کہ ہم نے کس کو حلیف بنانا ہے اور کس کو حریف جو ہے وہ تو ہے ملاقات میں طے تو پا نہیں جی، نہیں لارجر کاز کے لیے دیکھیے وہ مختلف بات ہے۔ وہ ایک بات ہے کہ جی ایک دیکھیے اس وقت ایک جوائنٹ ہم ایک جگہ پہ بیٹھے ہیں، اس میں ایک ہمارا اپوزیشن لیڈر ہے، آج اپوزیشن لیڈر اگر ریپلیس ہو کے دوسرا آ جائے، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی اتنی بڑی ناراضگی کی بات نہیں، ڈیموکریٹک پروسیس ہے، ڈیموکریٹک پروسیس کو ڈیموکریٹک طریقے سے ہوتا ہے تو اس پہ کوئی اب اس میں یہ کہنا میں سمجھتا ہوں بالکل بیجا ہے، اینڈ آئی تھنک اٹس ناٹ کال فار کہ جی اس سے ڈیموکریسی کمزور ہوگی۔ ڈیموکریسی تو پارلیمنٹ کیوں کمزور ہوگی؟ اب وہ آپ سے میں ساجد صاحب بفور آئی گو فار بریک، سر آپ شرمیلا صاحبہ نے نقطہ اٹھایا، آپ نے کہا 22 اگست کے بعد ایم کیو ایم پاکستان کا قبلہ درست ہو گیا، اب وہ پرسپشن جو تاثر آپ کے بقول تھا کہ کبھی آتی ہے کبھی جاتی ہے، لیکن شرمیلا صاحبہ کا بڑا پرٹیننٹ پوائنٹ ہے کہ پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی کے الیکشن میں آپ لوگوں نے ووٹ نون لیگ کو دیا، یہ کل کی بات ہے، آج آپ لوگ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے کیونکہ اس میں پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ بھی تھے شیخ رشید صاحب، پر ان کو ووٹ دے دیتے۔ اچھا، شرمیلا فاروق نے 2-3 باتیں کی۔ نمبر 1 انہوں نے یہ کہا کہ
एमकेएम पाकिस्तान मुखालिफ इस तरह की नोटिस। आपकी आवाज में थोड़ा नॉइज है। आपको साजिद भाई आपको दोबारा मिलाते हैं, आपकी वॉइस में नॉइज आ रही है, हम एक ब्रेक लेते हैं, आपको दोबारा मिलाते हैं, आपको पूरा मौका हम लेंगे। व्यूअर्स एक छोटे ब्रेक के बाद आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, हमारे साथ रहिए। प्राइम मिनिस्टर यूथ स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत मुल्क भर के नौजवानों को हुनरमंदी के मुख्तलिफ कोर्सेज में मुफ्त तरबियत दी जा रही है। इस प्रोग्राम के तहत तरबियत हासिल करने वालों की तादाद 50,000 से बढ़ाकर 1 लाख कर दी गई है। तमाम सूबों में नेफ्टेक के मुंतखब करदा इदारों में 2 अक्टूबर से इंटरव्यू शुरू हो रहे हैं, जहां दरख्वास्तें जमा कराई जा सकती हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए अखबारात या हमारी वेबसाइट मुलाहिजा करें। हुनरमंद नौजवान, खुशहाल पाकिस्तान। जी साजिद साहब से अगर हमारा रास्ता हो गया तो मैं इनका पूरा जवाब पहले सुन लूं। जी साजिद साहब, आप बता रहे थे प्राइम मिनिस्टर शायद फक्कान अबाई साहब से जब हुआ, रास्ता नहीं हुआ अभी उनसे हमारा? अच्छा, अभी हमारे साथ इस वक्त नहीं है, लेकिन चले मुबशर जैदी साहब आपको रोपन कर लेते हैं। सर, ये जो शर्मिला साहिबा ने कहा कि एमक्यूएम का जो ट्रैक रिकॉर्ड है और पीटीआई का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो जो सियासी तारीख जब रकम की जाएगी तो कोई इतना अच्छे सुनहरी हरूफ में नहीं लिखा जाएगा, आप इस पर क्या तबसरा करेंगे मुबशर जैदी साहब? देखिए, मेरे ख्याल में तो एक हिस्ट्री है उनकी जिसके बारे में सब जानते हैं। शर्मिला ने भी उस तरफ इशारा किया, लेकिन क्योंकि साजिद भाई अब ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, चीज़ें बदल गई हैं, तो लेट्स टेक हिज वर्ड ऑन इट, और मुझे भी एतबार है। लेकिन अभी भी इस सारी सूरत हाल में सेनेटर रांझा साहब, आप मोहसिन अजीज साहब जो हैं, उन्होंने जब ये बात की कि पार्लिमानी प्रोसेस के ऊपर एतमाद जो है होना चाहिए सबको, हमें भी है, आपको भी होना चाहिए, लेकिन आपके जो अपने लीडर हैं वो गुज़िश्ता 102 सिटिंग्स में से सिर्फ 5 दिन आए हैं। तो अगर आपके अपनी पार्टी के लीडर का एतमाद ही नहीं है इस पार्लिमानी निज़ाम के ऊपर, तो आप किस तरीके से फिर बात करते हैं कि नहीं जी हम लोग तो ये कर रहे हैं। मैं इसलिए दोबारा कह रहा हूं कि अगर इमरान खान साहब को वाकई इस मामले में सीरियस हैं तो वो खुद आकर के अपोजिशन लीडर के लिए अगर अपना नाम तजवीज़ करेंगे तो लोग उन पर एतबार भी करेंगे और वो एक सीरियस मूव भी होगी। इस वक्त मुझे ये लगता है कि अगर शाह महमूद कुरैशी साहब या जहांगीर तरीन साहब या मतलब जो 2 धड़े जिस बारे में कहा जा रहा है बने हुए हैं, फिर एमक्यूएम कह रही है कि हो सकता है फारूक सत्तार साहब भी हो जाएं, तो आप खुद देख लें कि यहाँ जो है कोई मुझे इतनी सीरियस अटेम्प्ट नहीं नजर आ रही। आपने नुकता उठाया, मैं आपका क्योंकि हमारे कौमी वतन पार्टी के सरबराह आफ्ताब शेरपौर साहब मौजूद हैं, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, सीनियर सियासतदान है, फॉर्मर सीएम खैबर पख्तूनख्वा हैं, वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। आफ्ताब साहब, अस्सलाम वालेकुम। आफ्ताब साहब से हमारा है इस वक्त राब्ता? जी नहीं, मेरे ख्याल में जी मुबशर भाई सॉरी, आप अपना आर्गूमेंट मुकम्मल कीजिएगा कि सीरियसनेस नजर आनी चाहिए। जी प्लीज गो अहेड मुबशर साहब। बिल्कुल, मैं सिर्फ यही कह रहा हूं कि फिर इमरान खान साहब खुद आए पार्लियामान के अंदर और ये बात पेश करें कि हाँ जनाब हम बिल्कुल सीरियस हैं और मैं खुद खड़ा हो रहा हूं, क्योंकि वो पार्टी के लीडर हैं। उनके अलावा कोई पार्टी में ऐसा लीडर नहीं है जो अपोजिशन लीडर के तौर पर वो मौसर किरदार अदा कर सकेगा जो एक अपोजिशन लीडर का खासा होता है। जाहिर है यही बात पीपल्स पार्टी के बारे में भी कही जा सकती है, लेकिन क्योंकि बिलावल अभी तक इलेक्ट नहीं हुए हैं और जब वो हो जाएंगे तो हर पार्टी जो है अपने सरबराह को अपोजिशन लीडर के तौर पर लाती है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि मुझे ये जो मूव है ये एक कोई इतनी सीरियसनेस इसमें नहीं लगती और बहुत इब्तिदाई जो है ये नहज पर है। अभी एमक्यूएम किस तरह से रिएक्ट करती है, जो 2-4 जमातों जो छोटी हैं उन्होंने वैसे ही कह दिया है, जमात इस्लामी समेत के जनाब हम इंटरेस्टेड नहीं हैं अपोजिशन लीडर चेंज करने में। फिर यह कि 10 महीने का टाइम रह गया है इंतखाबात में, तो ऐसी क्या चीज हो जाएगी
اپوزیشن لیڈر کے چینج ہونے سے کہ یہ پارٹیز جو ہیں بہت بڑا پوائنٹ سکور کر لیں گی. یہ موضوع آپ کا پوائنٹ ہے کہ وقت میں سینٹر صاحب سے 2-3 اور نکات بھی پوچھے تھے. سر یہ تو اس کا اگر آپ جواب دینا چاہیں, یہ بڑا انہوں نے بڑے اعداد و شمار بتایا کہ اب تک 102 سٹنگز ہوئی ہیں پارلیمنٹ کی, قومی اسمبلی کی, جس میں خان صاحب نے صرف 5 سٹنگز میں خود پارٹیسپیٹ کیا ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں سیریسنیس, تو نمبر شوڈ اسپیک دیم سیلف. ہاں وہ ٹھیک ہے, وہ ان کی وہ اس میں کم ہے, ان کو زیادہ کرنا چاہیے. لیکن ہماری باقی جو پارٹی کے جو پارلیمانی لیڈرز ہیں اور جو باقی ایم این اے ہیں, ہم سینیٹرز ہیں, ہم میرا خیال ہے میری اٹینڈنس آپ دیکھ لیں تو میرا خیال ہے اٹ از اوور 80%. اسی طریقے سے بعض لوگ ہیں ان کی اٹینڈنس کافی اچھی ہے. اینڈ بائی اٹینڈنس آئی ڈو ناٹ مین کہ جسٹ گوئنگ دیر اینڈ مارکنگ اٹینڈنس. بائی اٹینڈنس آئی مین دیٹ اسپیکنگ آن دا اوکیزن almost every day, either I have a motion, either I have a calling attention. تو مطلب ایک سیشن میں 6-7 میرے جو ہے نا کوئی ہاؤس کے بزنس ہوتے ہیں. میں ساجد صاحب آپ کا ذات ہوں, لیکن میں سینٹر صاحب سے 1-2 سوال کر لوں, پھر میں آپ کا وہ پورا آرگومنٹ بیچ میں رہ گیا تھا, پھر آپ کی لائن ڈراپ ہوگی, آپ کو ہم دوبارہ ویلکم کرتے ہیں. تھوڑا سا یہ ایشوز رہتا ہے لائنس میں. سر میں نے ابتدا میں کہا تھا عدالتی معاملات پر جو ہے وہ بھی بہت زیادہ جو ہے اس وقت چل رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب کے آج فرد جرم عائد ہو گیا, انہوں نے صحت جرم سے انکار کیا اور کہا کہ میں پروف کروں گا کہ میرے اثاثے میرے آمدن کے مطابق ہیں. ساتھ ساتھ خان صاحب پہ بھی نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے اور چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس ہیں کہ 1 لاکھ پاؤنڈ کی منی ٹریل موجود نہیں, 1,26,000 پاؤنڈ کی, اور ہم جو حالیہ فیصلے ہیں اس کے تناظر میں جائزہ لیں گے اگر ہمیں مکمل فائنینشیل ریکارڈ نہ ملا. تو یہ ٹیکنیکل ناک آؤٹ ہونے والا سلسلہ ہے, اس طرف بھی پی ٹی آئی کا خیال ہے کہ یہ جو ترمیم سینٹ سے پاس ہو گئی ہے تو اس پہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی بھی شاید بیک آف دا مائنڈ میں ہو کہ اگر کوئی شخص نائل ہو جائے تو وہ پارٹی چلا سکتا ہے. ایک تو دیکھیے خان صاحب کا بڑا کلیئر انڈرسٹینڈنگ ہے, ہماری پارٹی کی بڑی کلیئر انڈرسٹینڈنگ ہے کہ انشاءاللہ اگر کوئی پارٹی کا لیڈر نااہل ہے تو وہ ہماری پارٹی کو ہیڈ نہیں کرے گا. یہ ہماری پارٹی کا بڑا کلیئر. عمران خان صاحب خود بڑے کیٹیگوریکل, حالانکہ اگر یہ بات نہ ہوتی تو وہ اتنی ناراضگی کا اظہار نہ کرتے. لیکن بات یہ کہ دونوں کیسز کا موازنہ کرنا بھی میں سمجھتا ہوں بہت غلط ہے. ایک طرف دیکھیے کہ حدیبیہ کا کیس ہے, یہی بات ہے نا, نواز شریف تو نائل ہو گئے. ابھی آپ اس کو ڈسکرائب کر رہے ہیں. اب ڈار صاحب کو کیس سر آمدن سے زیادہ اثاثوں کا حدیبیہ کا بھی نہیں آیا اس میں ریفرنس, وہ دوسرا کیس ہے. اچھا دوسرا کیس ہے, وہ 4 ریفرنسز ہیں اس میں یہ کیس بھی ابھی کھولنے والا ہے. تو یہ مختلف کیسز ہیں. اب دیکھیے ایک طرف جو ہے ہمارے اگر وہ بنی گالا کی بات ہے یا پارٹی فنڈنگ کی بات, پارٹی فنڈنگ میں کیا ہے, $1 لاکھ ہے. $1 لاکھ بھی کسی برانڈ آؤٹ فٹ سے نہیں لیا ہوا, وہ کسی ایسے شخص سے نہیں لیا ہوا جو کہ پروہیبٹڈ اس میں آتا ہو. لیکن سر کہتے ہیں چوری لکھ دی ہو یا ٹک دی ہو, نہیں لکھا چوری نہیں ہے, چوری نہیں ہے. دیکھیے اب اس میں اتنی فنڈنگ پارٹی کو ہوئی ہے, اس فنڈنگ میں بھی ہم نے اس کا تقریباً ٹریل دے دیا ہے. لیکن بات یہ کہ یہ تھوڑا سا یہ میں سمجھتا ہوں حب حسین میں یہ کیس نہیں چلا, تھوڑا سا بغض بھاویہ میں چل رہا ہے کیونکہ اس کو پیرلل بنایا جا رہا ہے. اور پیرلل یہی ہے کہ جی جہاں پہ اربوں روپے کی بات ہے وہاں پہ صرف ایک 50 لاکھ روپے یا 60 لاکھ. 1,26,000 پاؤنڈ ہے سر. دیکھیے 1 لاکھ پاؤنڈ کتنے بنتے ہیں ہمارے 1 کروڑ سے, تو 1.5 کروڑ روپے بنتے ہیں آج کے حساب میں. اس وقت کے حساب میں 50-60 لاکھ روپے بنتے تھے نا. اچھا یہ بات میں آپ کو کر رہا ہوں. جی ساجد صاحب اپنا آرگومنٹ سر کمپلیٹ کیجیے گا. آپ کہتے ہیں وہ شاید خاقان عباس صاحب پرائم منسٹر کو آپ لوگوں نے ووٹ دیا نون لیگ کو, اب آپ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے تو اس وقت ووٹ دے دیتے نا پی ٹی آئی کے امیدوار شیخ رشید صاحب کو. اچھا جی, یہ لاجک اتنی مضبوط نہیں ہے. اچھا مضبوط نہیں ہے کہ آپ کی بنیادی وجہ یہ ہے, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ کو بنجر بنا دیا ہے. اچھا کراچی کو آپ دیکھ لیں, کوڑا کچرا واٹر سیوریج پورا کا پورا کراچی تباہ حال ہے. شرمیلا فاروقی نے ایک اور بات کہی, ہم بہت احترام کرتے ہیں خاتون پیپلز پارٹی کے لوگوں سے ہمارے اچھے تعلقات بھی ہمارے قابل احترام ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ اپنے لوگوں کو سنبھال نہیں پا رہے ہیں. تو کیا میں سوال کرتا ہوں کہ کیا پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں جب وزیر داخلہ ذوالفقار مرزا تھے کیا ان کو سنبھال سکے؟ یہ کیا انہوں نے ایک بات اور کہی کہ این کے ملک دشمن جماعت ہے. تو میں بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ کیا پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں جب ان کے خلاف آپریشن ہوا تو کیا ذوالفقار نہیں بنی؟ کیا ذوالفقار نے پاکستان کے اندر دہشت گردی نہیں کی؟ کیا پاکستان توڑنے کا نعرہ ان کے لوگوں نے لگایا؟ بالکل لگایا ہے.
اور ان کے زمانے میں ہمیں یاد ہے کہ جب بھٹو صاحب کے پاس اقتدار تھا تو بنگلہ دیش 2 لخت ہوا ہے، ہمارے ہاتھ سے گیا ہے. اس کی بنیادی وجہ بھی یہ تھی کہ ان کی پالیسی ہمیشہ جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں تو پاکستان زندہ باد کہتے ہیں، اور جب یہ حکومت سے باہر ہوتے ہیں تو پاکستان مردہ باد. سر یہ ساجد بھائی یہ 4 سال کی حکومت میں نہیں تھے تو آپ ان کے پیچھے لیڈر آف دی اپوزیشن کے پیچھے کھڑے رہے نا 4.5 سال. خورشید شاہ صاحب بھی ہے نا لیڈر آف اس وقت بھی، جب میں اور آپ گفتگو کر رہے ہیں تو پھر وہ تو اپوزیشن میں تو کیوں کھڑے رہے ان کے ساتھ آپ؟ میرے خیال میں آپ یہ دوسری تیسرا سوال کر رہے ہیں انوار بھائی. آپ کو میں نے بتایا کہ 22 کے بعد ہماری پالیسی میں چینجنگ آئی ہے. ہم خود مختار ہوئے ہیں، ہم آزاد ہوئے ہیں کہ ہم خود فیصلے پاکستان میں بیٹھ کر پاکستان کے آئین، پاکستانی قانون اور پاکستان کی باؤنڈری کے اندر رہتے ہوئے کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ ویسے بھی ہم ان سے تنگ تھے، وہ اس لیے بھی ان کے پیچھے کھڑے رہے کیونکہ ہمارے پاس اتنے نمبر آف ووٹ نہیں کہ ہم اپوزیشن لیڈر چینج کر سکیں. آج پی ٹی آئی نے ہمیں سہارا دیا ہے، آج جماعت اسلامی آزاد امیدوار شیخ رشید صاحب، یقیناً آپ دیکھیں گے چند دن کے اندر پاکستان کی سیاست میں تبدیلی دکھے گی آپ کو. پارلیمانی فرق کیا پڑے گا؟ مبشر زیدی صاحب پوچھ رہے تھے ابھی نئے الیکشن میں کوئی 8-10 ماہ رہ گئے، اس سے کیا حاصل ہو جائے گا؟ فرق کیا پڑے گا بنیادی؟ اس سے 3-4 پوائنٹ میں بتاؤں جس سے فرق پڑے گا. نمبر 1 یہ کہ پاکستان کے اندر مستقبل میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ بننے والی ہے، اس میں یقیناً ہم سے مشاورت کی جائے گی. سیکنڈ یہ کہ مستقبل کے اندر نیب چیئرمین چینج ہونے والے ہیں، تو کم از کم ایسا چیئرمین مشاورت کے ساتھ لا سکتے ہیں کہ جو پاکستان کے اندر شفافانہ احتساب کر سکے، کیونکہ نیب ہمیشہ متنازع پاکستان کے اندر رہا ہے. آپ نے دیکھا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی بات ہوئی، وہاں رول پلے اپوزیشن لیڈر نہیں کر سکے ہیں. اب جو اپوزیشن لیڈر آئے گا وہ رول پلے کرے گا وہاں پر کیا کہتے ہیں اپنا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے اندر. وہاں بڑے بڑے کیسز آتے ہیں، وہاں بڑے بڑے کرپشن کے کیسز آتے ہیں، وہ دب جاتے ہیں. وہ اس لیے کہ پاکستان میں ساری اپوزیشن جو اس وقت تو منقسم ہمیں نظر آ رہی ہے. آپ نے جماعت اسلامی کا کہا، مبشر زیدی صاحب برابر میں آپ کے بیٹھے ہیں کراچی سے ہی ہمیں خبر دے رہے ہیں کہ انہوں نے کہا میں اس وقت ساتھ نہیں دوں گا. پہلے مجھے بتایا جائے کہ کیوں آپ ہٹانا چاہ رہے ہیں، لیکن کوئی ایک فگر ایسی ہے اپوزیشن کی جو موجودہ جو کہ لیڈر آف دی اپوزیشن بنے ادر دین خورشید شاہ؟ اچھا دیکھیں، اس وقت یہ ضرور طے پایا ہے کہ ہمیں اپوزیشن لیڈر کو چینج کرنا ہے، لیکن یہ طے نہیں پایا کہ کس کو بنانا. ہو سکتا ہے کہ خورشید شاہ صاحب، ہو سکتا ہے کہ شاہ محمد قریشی ہوں، ہو سکتا ہے ڈاکٹر فاروق ستار بھائی ہوں، ہو سکتا ہے خالد مقبول صدیقی بھائی بھی ہوں. ابھی یہ نہیں طے پایا کہ یہ طے پایا کہ ہٹانا ہے ہمیں، لیکن یہ نہیں طے پایا کہ کس کو بنانا. ہو سکتا ہے کہ شاید ڈاکٹر فاروق ستار مستقبل میں ہو سکتا ہے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی ہوں، ہو سکتا ہے کہ شاہ محمد قریشی بھی ہو سکتے ہیں. اچھا، یہ موسیٰ صاحب یہ آپ کے لیے قابل قبول ہوگا؟ خالد مقبول صدیقی صاحب اور فاروق ستار صاحب، بات یہ ہے قابل قبول ہوگا؟ یہ بات یہ ہے کہ یہ جڑ کہاں سے خراب ہوئی ہے اس ملک کی؟ جڑ وہاں سے خراب ہوئی ہے. جو بیسک بات ہے وہ یہ ہے ہم نے اداروں کو کمزور کیا ہے، ہم نے اداروں کو اپنے پرسنل گینز کے لیے استعمال کیا ہے، اس کی وجہ سے یہ سارا تنازع اٹھا ہے. اور یہ تنازع اس لیے اٹھا ہے. کیا خالد مقبول صدیقی ڈاکٹر فاروق ستار ایز لیڈر آف دی اپوزیشن پی ٹی آئی کے لیے قابل قبول؟ دیکھیے یہ تو مشاورت کی بات ہے. جب مشاورت وین اٹ کمز ٹو دیٹ مشاورت ہوگی، کس پہ نمبرز ہیں، کون بہتر کینڈیڈیٹ ہے، کون اچھا ڈیلیور کر سکے گا. یہ تو ایک جب لوگ بیٹھتے ہیں اکراس دی ٹیبل بیٹھتے ہیں تو وہاں پہ چیزوں کو فیصلہ. مبشر زیدی صاحب آنے والے دنوں میں یہ سیاسی منظرنامہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ میرا نہیں خیال کہ کوئی زیادہ تبدیل ہونے والا ہے. اپوزیشن ظاہر ہے ان کو بھی چاہیے کوئی نہ کوئی ایشو الیکشن تک جس کے اوپر وہ اپنی سیاست کریں، اور ان کا حق ہے بالکل. تو مجھے کوئی ایسی تبدیلی ہوتی نظر نہیں آ رہی پارلیمان کے اندر، لیکن کیونکہ اپوزیشن نے بھی اگلے 2018 میں ووٹ لینے ہیں تو ظاہر ہے انہوں نے بھی سیاست کرنی ہے اور یہ دکھانا ہے کہ یہ نون لیگ کے کتنے مخالف ہیں. تو اس طریقے سے جو ہے ان کی بھی کوشش ہوگی کہ جتنا ٹیمپریچر کو ہائی رکھا جائے گا اتنا ہی ظاہر ہے لوگ ان کی طرف متوجہ ہوں گے. اور یہی ہوتا ہے کسی بھی ملک میں. اگر آپ دیکھ لیں کہ جب الیکشن سے پہلے ظاہر ہے اپنی کیمپینز لوگ چلاتے ہیں، ایشوز کے اوپر بات کرتے ہیں، مگر اگین میں کہوں گا کوئی ذاتی پرخاش نہیں ہے، لیکن اگر عمران خان صاحب یہ خود ریت ڈال دیں کہ وہ پارلیمان میں ریگولرلی آیا کریں تو شاید ہماری پارلیمانی سیاست میں ایک بہتر ریت پڑے گی. ورنہ کل کو اگر کوئی اور اپوزیشن میں آئے، کوئی اور جماعت جو ہے وہ کہہ دے کہ ہم پارلیمان میں نہیں آئیں گے، بیٹھیں گے ہی نہیں، تو اس طرح سے پھر یہ ایک کوئی ہیلدی کلچر نہیں ہوگا ہماری پارلیمان کے لیے. اور اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ جب وہ نہیں آتے
تو حکومت چیزیں بلڈوز کر دے. اوکے سر، بہت شکریہ، وقت میرا ختم ہو گیا. بہت شکریہ سینیٹر محسن عزیز صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. مبشر زیدی صاحب، آپ نے کراچی اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کیا، اور ساجد احمد صاحب اور شرمیلا فاروقی صاحبہ نے ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کیا. پیپلز پارٹی اور MQM پاکستان کے ریسپیکٹولی موقف دیا. ویورز، آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ ملکی سیاست، جیسے میں نے ابتدا میں ارتاش پایا جاتا ہے، کس کروٹ بیٹھتی ہے. عدالتی معاملات اور یہ پارلیمنٹ کے اندر کے معاملات، اس پر ہم نظر رکھیں گے. اگلی نشست تک کے لیے سید انوار الحسن اور پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.